तो हेलो फ्रेंड लोग, तो कैसे हैं आप लोग। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। हमें आज की वीडियो होगी कौमे लूट पर। तो जहाँ जिस तरीके से पहले थे आपने देखा होगा पिक्चर्स में पुरानी की कबीले में लोग रहते थे, तो वहाँ एक दूसरे की लोग ज़्यादा बहुत बुराई करते थे, मारना पीटना काटना, जो उनको अच्छा लगा उनको छीन लेना या उसको ज़बरदस्ती करना, उसको जान से मार डालना। तो आज के अपनी वीडियो में कौमे लूट में यही देखेंगे आखिर किस तरीके से वहाँ के लोग रहते थे, क्या करते थे क्या नहीं करते थे। तो आज की वीडियो में यही देखने वाले हैं, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, तो इसके आप लोग बहुत कुछ देखने को सीखने को मिलेगा। चलिए प्यार दोस्तों, बहर मुर्दार जिसे साल्ट सी भी कहते हैं, ये समुंदर का एक ऐसा हिस्सा है जिसमें कोई भी जानदार जिंदा नहीं रह सकता, इसीलिए इसे बहर मुर्दार कहा जाता है। इसके मगरब में इसराइल और मशरक में उर्दन वाक़या है। इसका पानी हद से ज़्यादा नमकीन है और इसके इर्द गिर्द की ज़मीन, जो कभी दुनिया की सबसे ज़्यादा सरसब्ज़ व शादाब ज़मीन थी, बंजर और सिराई ज़मीन में तब्दील हो चुकी है। इसकी वजह दरअसल ये है, आज से हज़ारों साल पहले ये जगह कौमे लूत का मस्कन थी। ये इलाका 5 बड़े शहरों पर मुश्तमिल था और शहर सदूम इन शहरों का दारुल हुकूमत और मरकज़ समझा जाता था। ये इलाका नहायत सरसब्ज़ व शादाब था, बागात की कसरत थी और लहलहाते खेत यहाँ के बासियों की ज़रूरत से कहीं ज़्यादा थे। यहाँ के रिहायशी बहुत फासिक, फाजिर, इंतहाई बदफितरत, बेहद बद किरदार और बहुत से गुनाहों में मुब्तला थे। दोस्तों, वो राहगीरों को लूटते और सरेआम बुराइयां करने के आदी थे। दुनिया की कोई ऐसी बुराई नहीं थी जो उनमें मौजूद ना हो, और ये दुनिया की सरकश और बद इखलाक कौम थी। इन सब बुराइयों के साथ साथ इन्होंने बेहयाई का एक ऐसा नया काम शुरू किया जिसका तसव्वुर भी उनसे पहले किसी इंसान ने नहीं किया था। चूँकि कौमे लूत की बस्तियों में बहुत खुशहाली थी, तो बहुत से लोग मेहमान बनकर इन आबादियों में आया करते। शहर के लोगों को मेहमान नवाजी करनी पड़ती और ये बात उन लोगों को बिल्कुल पसंद ना थी। इनके ख्याल में उनकी बस्तियों के फलों, अनाज और सब्जियों पर सिर्फ उन ही का हक है। उनकी ख्वाहिश थी कि दूसरी बस्तियों के लोग उनके इलाकों में ना आएं। ये लोग मेहमानों की आमद से बहुत तंग आ चुके थे, मगर उन्हें मेहमानों को रोकने की कोई सूरत नज़र नहीं आ रही थी। एक दिन बस्ती के लोग बाहर से आने वालों को रोकने के तरीके पर गौर कर रहे थे कि इब्लीस एक बूढ़े की सूरत में आया और इन लोगों से कहा, अगर तुम उन लोगों से पीछा छुड़ाना चाहते हो तो मेरे कहने पर अमल करो, और जब भी कोई मेहमान तुम्हारी बस्ती में आए तो तुम ज़बरदस्ती उसके साथ बदफैली करो। प्यारे दोस्तों, दूसरे दिन इब्लीस खुद एक नौजवान लड़के के बेस में आया और इन लोगों से बदफेली कराई। इस तरह वो इस बदकारी में मुब्तला हो गए और खुल्लम खुल्ला फेल करते और फिर इस पर खुश भी होते। तो उस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर इस कौम की सलाह के लिए भेजा। आप अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे हैं। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कौम को अल्लाह ताला की इबादत करने और इस हराम फेल को तर्क करने की दावत दी और समझाया कि ये बुराई है। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में फरमाया, लूत ने अपनी कौम से फरमाया, क्या तुम बेहयाई का अर्तकाब करते हो? क्या तुम अपनी नफ्सियानी ख्वाहिश पूरी करने के लिए औरतों को छोड़कर मर्दों के पास जाते हो? तुम तो जाहिल लोग हो। प्यारे दोस्तों, कौम पर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वाज़ का कोई असर ना हुआ। किसी ने भी इनकी बात ना मानी और ना ही कोई ईमान लाया, बल्कि वो मज़ीद हट दर्मी के साथ फ़ख्रिया अंदाज में ये काम करने लगे। उन्हें हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का समझाना बुरा लगता, लिहाजा उन्होंने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को बस्ती से निकाल देने का इरादा किया और दावत व तबलीग के बदले में ये जवाब दिया कि ए लूत, अगर तुम बाज ना आए तो तुम ज़रूर शहर बदर किए जाने वालों में हो जाओगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इस जवाब पर मायूस होने की बजाय कौम को राह रास्त पर लाने की कोशिश में मसरूफ़ हो गए, लेकिन उस कौम ने खुद ही अजाब का मुतालबा कर दिया और कहने लगे, अगर तुम सच्चे हो तो हम पर अल्लाह का अजाब ले आओ। कौम के इस मुतालबे के बाद हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया कि अब ये राह रास्त पर आने वाले नहीं, तो उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ फरमाई, ऐ मेरे रब, इन फसाद भरपा करने वाली कौम के मुकाबले में मेरी मदद फरमा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और फरिश्तों के ज़रिए आपकी मदद फरमाई।
یہ فرشتے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور انہیں ایک دانش مند بیٹے کی بشارت سنائی۔ فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے رخصت ہوئے اور سورج غروب ہونے کے قریب سدوم پہنچے۔ فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے مہمان بننے کی اجازت مانگی۔ حضرت لوط علیہ السلام نے سوچا کہ اگر میں نے انہیں اپنے پاس نہ ٹھہرایا تو کوئی دوسرا انہیں اپنا مہمان بنا لے گا۔ یہ فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام، مکائیل علیہ السلام اور اسرافیل علیہ السلام تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی قوم سے ملی ہوئی تھی۔ اس نے نوجوان لڑکوں کی گھر میں موجودگی کا راز فاش کر دیا۔ یہ سن کر بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا، اے میری قوم، یہ میری قوم کی بیٹیاں ہیں، یہ تمہارے لیے پاکیزہ و حلال ہیں۔ اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے بارے میں رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں کوئی بھی نیک سیرت آدمی نہیں؟ یہ سن کر وہ لوگ بولے، تم اچھی طرح جانتے ہو کہ ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کوئی غرض نہیں، اور جو ہماری چاہت ہے اس سے تم بخوبی واقف ہو۔ اس کے بعد لوگ آپ کے گھر کی طرف دوڑتے ہوئے آئے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے گھر کے دروازے بند کر لیے۔ لوگوں نے گھر کا گھیراؤ کر لیا اور ان میں سے کچھ تو گھر کی دیوار پر چڑھنے کی کوشش کرنے لگے۔ فرشتے یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ پھر فرشتوں نے حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے فرمایا، اے لوط، ہم آپ کے رب کے بھیجے ہوئے ہیں، یہ لوگ آپ تک ہرگز نہ پہنچ سکیں گے۔ آپ اپنے گھر والوں کو رات کے کسی حصے میں لے کر نکل جائیں اور کوئی بھی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ ہاں، اپنی بیوی کو ساتھ نہ لینا، یقیناً اسے بھی وہی عذاب پہنچنے والا ہے جو انہیں پہنچے گا۔ بے شک ان کے عذاب کا مقررہ وقت صبح کا ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام حقیقت جان کر مطمئن ہو گئے اور اپنے اہل خانہ کے ساتھ رات ہی کو نکل گئے۔ قوم لوط حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا دروازہ توڑنے پر بازد تھی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا جس سے وہ اندھے ہو گئے۔ یہ خاص عذاب ان لوگوں کو پہنچا جو حضرت لوط علیہ السلام کی طرف بدنیتی سے گئے تھے، تو وہ عام عذاب میں پوری قوم تباہ ہو گئی۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، ان لوگوں نے لوط علیہ السلام سے ان کے مہمانوں کو چھین لینے کا ارادہ کیا تو ہم نے ان کی آنکھیں اندھی کر دیں۔ اب میرے عذاب اور ڈرانے کا مزہ چکھو۔ پھر اگلی صبح کا آغاز ہوا ہی تھا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بستی کو اپنے پر سے اکھیڑا اور آسمانوں تک اٹھایا، پھر اس بستی کو الٹ کر زمین پر دے مارا، اور اس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش ہوئی۔ ہر پتھر پر مرنے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ پتھر ان کو لگتے تو سر پاش پاش ہو جاتے۔ کچھ ہی دیر میں پوری کی پوری بستی نیست و نابود ہو چکی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، پھر جب ہمارا حکم پہنچا تو ہم نے وہ بستیاں الٹ دیں اور اس زمین پر کنکر کے پتھر برسانا شروع کیے جو لگاتار گرتے رہے۔ پیارے دوستوں، قوم لوط کی ان خوبصورت بستیوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک انتہائی بدبودار اور سیاہ جھیل میں تبدیل کر دیا جس سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ دنیا کی حسین ترین بستیوں میں آباد قوم لوط کو اللہ تعالیٰ نے 2200 قبل مسیح میں نیست و نابود فرما کر دنیا کے لیے عبرت کا نشان اور عقل و شعور رکھنے والوں کے لیے نصیحت بنا دیا۔ کچھ سال پہلے بحر مردار کے ساحل پر قوم لوط کی بستیوں کے پاس تباہ شدہ آثار ظاہر ہوئے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، ہم نے اس بستی کو ایک واضح نشانی کے طور پر عقل والوں کے لیے برقرار رکھا۔ اس قبیح عمل کی بدولت اللہ تعالیٰ نے ایک قوم کو مکمل طور پر تباہ فرما دیا جو آج تک ہمارے لیے عبرت کا نشان ہے، اور اس فائل کو اس قدر ناپسند فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے اپنی امت کے بارے میں جس چیز کا سب سے زیادہ خوف ہے وہ قوم لوط کا عمل ہے، اور فرمایا تم لوگ جسے قوم لوط کا عمل کرتے ہوئے پاؤ تو فاعل اور مفعول دونوں کو قتل کر دو۔ پیارے دوستوں، اللہ پاک اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں گناہوں سے محفوظ فرمائے، آمین۔